اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز طلباء کرام، اپنے آج کے سبق میں ہم گزشتہ سبق کو ساتھ رکھتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں تاکہ پچھلے سبق کی یاد دہانی بھی ہو جائے اور ضمیروں کے استعمال کے ساتھ ساتھ قرآن مجید کو ساتھ رکھتے ہوئے قرآن فہمی کی سعادت سے بھی مشرف یاب ہوا جا سکے۔ تو آئیے اپنے سبق کی طرف بڑھتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم ایک لفظ لکھنے لگے ہیں، بلکہ حرف لکھنے لگے ہیں، اور کیا ہے؟ الا۔ اس کے ساتھ ہم ایک ضمیر کو ملائیں گے، دوسرا لکھیں گے کا۔ اب یہ جب دونوں ملیں گے تو یہ بن جائے گا، کیا بنے گا؟ الیکا، کا، کیونکہ یہ ہے نا، اصل میں یہ کیا تھا؟ الف لام زبر یہ لے، الہ، یہی تھا نا۔ اس کے اوپر کھڑی زبر ڈال دی تو الہ بن گیا، یہ بن گیا الہ۔ تو اب جب اس کے ساتھ ہم نے کا کو ملایا تو کیا بن گیا؟ الہ کا، الہ کا۔ تو آئیے اب اس کی ایک آیت ہوگی جی، تو بن گیا کیا جی؟ الہ اور کاف مل کے بنا الہ کا، الہ کا۔ اب ہم الہ کا کے حوالے سے ایسی آیت لکھنے لگے ہیں جس میں یہ شامل ہو، ٹھیک ہے جی۔ الہ کا معنی کیا ہے جی؟ کے لیے، یا تم کی طرف، کی طرف، کی طرف۔ الہ کی طرف۔ کا معنی کیا ہے؟ قسم کے لیے جی، کا قسم کے لیے۔ پچھلی ضمیریں کل کا کو آ کے آپ کو بتایا ہے، کاف تو ایک کا استعمال ہوگا، تو ایک، تو ایک، ٹھیک ہے۔ تو تجھ ایک کی طرف، ٹھیک ہے، تجھ ایک کی طرف۔ اب یہ معنی ذہن میں رکھیں اور آگے اب آیت کا ترجمہ کرنے لگے ہیں۔ وَأَنزَلْنَا با انزلنا الیک الکتاب، وانزلنا الیک الکتاب بالحق۔ اب پیچھے چلے تھوڑا سا، تو آپ کو آپ کے سامنے یہ با بھی آ جائے گا۔ کیا ہے با؟ حروف جار، حروف جار میں سے۔ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ، کیا بنے گا؟ وَأَنزَلْنَا، نازل کیا۔ وَأَنزَلْنَا، کس نے نازل کیا جی؟ نا ضمیر لگی ہوئی، یہ ضمیر بھی استعمال ہو رہی ہے۔ ایک ضمیر نا کی بھی استعمال ہوتی ہے، وہ کس کے لیے ہوتی ہے؟ جمع متکلم کے لیے۔ وَأَنزَلْنَا، اور ہم نے نازل کیا الیکا، تیری طرف، الکتاب، کتاب کو، بالحق کے ساتھ حق، ہم نے تیری طرف کتاب کو حق کے ساتھ نازل کیا۔ معنی سامنے آ گیا اور ایزی آ گیا، آسانی سے آ گیا۔ حق کے ساتھ نازل کیا۔ اسی طرح اب ہم ایک اور لکھیں گے، اللہ پر۔ اسی کے ساتھ پھر ہم کاف کو لگائیں گے، الیکا پڑھنے سے کیا بن جائے گا؟ علیکا، علیکا۔
अलैका। अलैका की आयत हम यहाँ नीचे लिखने लगे हैं। इलाइका। और आपने अब तर्जुमा करना है, ठीक है। मैंने आपको हाँ जहाँ नया लफ्ज़ आया वो मैं आपको बताऊंगा। इलाइका तो वैसे ना तो तेरी तरफ हो जी, मैंने अनज़लना इलैकल किताब बिल हक़, हमने तेरी तरफ नाजिल किया किसको? किताब को हक के साथ। अब अलैका क्या है? तुझ पर। चलो अब देखते हैं। इन्ना अनज़लना, इन्ना अनज़लना अलैकल किताब। लिन्नास, इन्ना अनज़लना अलैका अलैकल किताबा लिन्नास, इन्ना अनज़लना अलैकल किताबा जी किताबा लिन्नास। इन्ना तैना ज़मीर हो, इन्ना ज़मीर है, अना इन्ना बेशक नहीं, अना नहनु अना होता है, ये इन्ना नून के शब्द है। इन्ना बेशक, इन्ना बेशक हमने, अनज़लना इसमें भी हम पोशीदा है, ठीक है। अनज़लना नाज़िल किया वो तो सी ना, इन्ना अनज़लना जब सिफत है कम है जो एक काम उड़ वैसी ना हमने नाज़िल किया, हमने, हम ठीक है, हमने नाज़िल किया अलैका तुझ पर किताब को लिन्नास से लोगों के लिए। शाबाश। इन्ना बेशक हमने तुझ पर किताब को नाजिल किया लोगों के लिए। हमने तुझ पर लोगों के लिए किताब को नाजिल किया। हमने तुझ पर लिखे, हमने तुझ पर लोगों के लिए किताब को नाजिल किया। अगर अब इस चलो यहाँ तक काफी है। बिल हक भी है आगे, लेकिन वो लिल्लाह से बिल हक, हाँ लिल्लाह से बिल हक, लेकिन बिल हक भी है हक के साथ, चलो हक के साथ बिल हक के साथ वो ऊपर गुजर चुका है। बिल हक बिल हक ऐसा विचकार वाला के लिए था वैसे हमने तुझ पर लोगों के लिए हक के साथ किताब को नाज़िल किया। ठीक हो गया, हमने तुझ पर लोगों के लिए हक के साथ किताब, लोगों के लिए इस पर तवज्जो देनी है, क्योंकि हमारा ये सब कुछ पढ़ने का मकसद क्या है? ताकि कुरान फाहमी हो और कुरान सही मानों में समझ आ जाए। अब अल्लाह कह रहा है कि हमने तुझ पर किताब को नाजिल किया। क्यों नाजिल किया? वजह बता रहा है, लिन्नास लोगों के लिए, यानी पता चला कि लोगों के लिए ये कुरान मुकद्दस आया है, लोगों के लिए ये किताब आई है। रसूल मुअज़्ज़म को इसकी ज़रूरत नहीं थी, ठीक है। तो चलो एक इशारा है साहिबान इशारत के लिए जो मैंने दे दिया है, रसूल को इसकी ज़रूरत नहीं थी, रसूल इसके पहले से आलिम थे। तो अब वो कंसेप्ट जो लोगों में फैलाया जा चुका है कि माज़अल्लाह रसूल तो जानते ही कुछ नहीं थे, वो कंसेप्ट एक तो ये इस आयत ने गलत कर दिया, गलत हो गया कंसेप्ट को। क्यों? किताब रसूल के लिए नहीं आई, लोगों के लिए। क्यों? रसूल मुअज़्ज़म खुद हादी हैं और अल्लाह ने उन्हें हादी बना के भेजा है। या किताब हादी है या रसूल मुअज़्ज़म खुद हादी है, क्योंकि वो मुअल्लिम किताब बन के आए। वयुअल्लिमुल किताब वल हिकमा, ताकि वो लोगों को किताब और हिकमत की तालीम दे। तो तालीम अनपढ़ तो नहीं दे सकता ना। अब यहाँ पे मैं खड़ा हूँ आपके सामने, तो अगर मैं जानता कुछ ना होता, आप क्या कोई यहाँ खड़े होकर पढ़ा सकते हैं? नहीं पढ़ा सकते। अच्छा चलो बहुत बड़ा पढ़ा लिखा हुआ है यहाँ पे जी, कर्नल साहब है, ब्रिगेडियर साहब है कोई, वो यहाँ पे खड़ा होकर
जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ, वो पढ़ा लेंगे? नहीं पढ़ा लेंगे। क्यों? उन्हें भाई किताब का इल्म नहीं है, इल्म नाम उनके पास नहीं है। तो पता चला पढ़ाने के लिए इल्म का होना ज़रूरी होता है। तो अब लोगों के लिए ये किताब आई है, रसूल मुअज़्ज़म इस किताब के मुअल्लिम बन के आए हैं, और मुअल्लिम वो होता है जो पहले से जानता होता है। यानी आप जहाँ पे आ जाएं आप पढ़ा लेंगे? नहीं। पता चला उसकी वजह ये है कि मैंने पहले पढ़ी है फिर पढ़ाऊंगा, ठीक है ना। तो रसूल अगर मुअल्लिम बन के आए तो रसूल ने पहले इस किताब को पढ़ा है। पढ़ा कहाँ से है? दर्स तौहीद से पढ़ा है, ये एक अलग टॉपिक है, वो बात लंबी हो जाएगी। मकसद ये है कि कुरान को हम समझें और मुल्ला के चुंगल से निकलें, यही हमारा मतन नज़र है। तो ये दो हैं, ये हमेशा इला और अला, ये काफ के साथ जब मिलते हैं तो उसके असरात क्या मुरतब होते हैं। अब हम आगे चलते हैं। आगे क्या है जी? का के बाद कुमा। का के बाद क्या है जी? का कुमा कुमा। इसको हम यूं करके अंडरलाइन करते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। अब आयत जो सामने आ रही है, वकाला मा नहाकुमा रब्बुकुमा अन हाज़िहि शजरा, सूरह बकरा की आयत है। वकाला लिखें, वकाला मा नहा कुमा मा नहा कुमा रब्बो कुमा। वही कानून जो हमने पीछे पढ़ा था वो सामने आ रहा है। कौन से वाला वाला? सिफ्त और मौसूफ वाला। वकाला मा नहा कुमा रब्बु कुमा अन हाज़िहि शजरा, हाज़िहि शजरते, काला मा नहाकुमा रब्बुकुमा अन हाज़िहि शजरते। अब हम इसे एक एक लफ्ज़ का अलग अलग तर्जमा करेंगे। जब अलग अलग तर्जमा होगा तो उम्मीद है कि हम इसके असल मतलब तक पहुँच पाएंगे। वकाला पुकारा और उसने पुकारा, मा नहाकुमा, हाँ नहा नहीं आता तो नहा मना करना, ठीक है, मना करना। माँ नहीं नाफिया है। वकाला और उसने कहा, माँ नहाकुमा क्या तुम दोनों को मना नहीं किया, रब्बुकुमा तुम्हारे रब ने, अन हाज़िहि शजरते, अन से, हाज़िहि शजरा इस शजरा के से, क्या तुम्हारे रब ने तुम दोनों को मना नहीं किया, अन हाज़िहि शजरते इस शजरा से। लिख ले। और कहा उसने, लिखें, और कहा उसने, क्या तुम्हारे रब ने तुम दोनों को इस शजरा से नहीं रोका या मना नहीं किया। मा नहाकुमा तुम दोनों को नहीं रोका, रब्बुकुमा तुम्हारे रब ने, अन से, हाज़िहि शजरा इस शजरा से, क्या तुम्हारे रब ने। वकाला और फरमाया और कहा उसने, मा नहाकुमा मना नहीं तुम दोनों को किया, रब्बुकुमा तुम्हारे रब ने, अन हाज़िहि शजरत इस शजरा से। आगे क्या है जी? काकुमा
कौन की आयत जी आगे सामने, इलाहुकुम इलाहुम वाहिद। वाहिदुन, इलाहुकुम इलाहुम वाहिदुन, शाबाश। क्या माना बनेगा जी? इलाह को मगर अपने खड़े में से इतना चीज़ इस्तेमाल करें जी करें, लिखें। इलाह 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 के इलाहा अलग कर लिया हमने, की ये तरह ये नहीं, इलाहा अलग हो गया। हुआ आगे कुम आ गया जी, नहीं नहीं, को कौन सा इलाहा आ गया ना, इलाहो, ये इलाहो आ गया। आगे क्या है जी? कुम। अब इसका माना अलग कर लें, इलाहो इलाह की तरफ कुम ना होना सब है, तो यानी कि तुम सब कुम सब। तुम सब की तरफ। कभी कभी मैंने आपको पीछे कल, आपको याद नहीं है, कल आपके सबक को इसकी 3 अलग अलग हालतें बताई थी इन ज़मीरों की, उनमें से एक इजाफी सूरत भी थी। इजाफी किताबहू, किताबहुन्ना, किताबुका, इसी वही इजाफी सूरत जहाँ भी इस्तेमाल हो रही है इलाहुकुम में। इलाहुकुम, तुम सबका रब या तुम्हारा रब, तुम सबका रब या तुम्हारा रब। इलाहुन, सॉरी माबूद, इलाहा माबूद हो गया, तुम सबका माबूद। इलाहुम वाहिद, एक है, एक माबूद है, तुम सबका माबूद एक माबूद है। तुम सबका माबूद। जी आगे क्या है जी? हु, हो हुमा हम, हो हुमा, ठीक है जी। अब इसकी हम हो और हुमा की, इन दोनों की एक ही आयत ऐसी लिखेंगे जिसमें ये दोनों इस्तेमाल हो रहे होंगे, ठीक है। वलहू इस्तेमाल हो गया जी, वलहू जब लिखता हूँ सब तब से वा लहू, ये हु इस्तेमाल हो गया। वलहू अखुन, अखुन औ उख्तुन, औ उख्तुन, वलहू अखुन औ उख्तुन। चलो इसका तर्जुमा कर, फिर अगला करेंगे। वलहू अखुन औ उख्तुन, वा और, लहू लाम कैसे, लाम क्यों बोला जाता है? के लिए, बाउ ताओ काफू लाम, हु उसके वो तो एक कष्ट है, हाँ उस एक के लिए, वलहू और उस एक के लिए, अखुन और उख्तुन, एक भाई और एक बहन, उसके लिए एक भाई और एक बहन हो, उसके लिए एक भाई और एक बहन। अब उसके लिए नहीं है, उसकी उसकी उसका एक भाई और एक बहन, उसका एक भाई और एक बहन हो। फले कुल्ले वाहिद, फले फले कुल्ले वाहिद, फले कुल्ले वाहिद, जी फले कुल्ले वाहिद, तो क्या बनेगा?
کل بہر سارے سارے واحد ایک سب میں سے ایک ہر ایک سب میں سے ہر ایک ہر ایک 500 پر اس کا ایک بھائی سب ایسے ہاں ایک بھائی ہے لے کو لے کے لیے ہر ایک کے لیے ہر ایک کے لیے من ہو آگے من ہو ما من ہو من ہو مسودو سے مسودو سودوس کتنے کو کہتے ہیں بنا سودوسو اب آیت مکمل ہوئی اس کا اب ترجمہ کرتے ہیں کوشش کرتے ہیں صاحب اسے پورا کرنے کی اور سمجھنے کی ٹھیک ہے وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ اگر اس کا ایک بھائی اور ایک بہن ہے فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ تو ہر ایک پس ہر ایک کے لیے ان میں سے ہر ایک کے لیے ان دونوں میں سے ہر ایک کے لیے السُّدُسُ چھٹا حصہ ہے یا چھٹا ہے ہر ایک کے لیے چھٹا ہے بن گیا سدس کس کو کہتے ہیں 6 کو کہتے ہیں نا ان میں سے ہر ایک کے لیے 6 ہے یعنی چھٹا حصہ ہے یہ وراثت کا جو جہاں پہ چپٹر ہے جہاں پہ وراثت تقسیم ہو رہی ہے اس تقسیم میں مالک نے یہ طریقہ بتایا ہے کہ اگر کوئی مرنے والا ایک بھائی اور ایک بہن چھوڑے تو ان میں سے اس کی وراثت سے ہر ایک کا بھائی کا بھی اور بہن کا بھی چھٹا حصہ بنے گا جو اسے وراثت میں ملا ہے ترکے میں سے ملا ہے جی ہو گیا بات سمجھ میں آ رہی ہے کچھ کھل رہا ہے ذہن آگے کیا ہے جی ہم یہ آیت غالباً ہم نے کسی سبق میں پہلے بھی لکھی ہے ختم اللہ علی قلوبہم جی ختم اللہ علی قلوبہم اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے اوکے آگے چلیں ہاں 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 فلہا نصف ما ترکا فلہا فلہا نصف ما ترکا فلہا نصف ما ترکا فا کا معنی پس لہا ایک مونس کے لیے ایک عورت کے لیے پس نصف آدھا ما ترکا جو اس مرد نے چھوڑا جو اس ایک مرد نے ترکا اس ایک مرد نے چھوڑا ما جو اوکے آ گیا اچھا آگے کیا ہے جی اس کی ترتیبہ ہو گیا پر چلو کوئی بات نہیں کہ رہ گیا کہ کما کلنا رہ گیا کہ کما جی یاد ہو گیا ٹھیک ہے کہ کما کہ کما یا ارزق لی
یا ارزب لائی معک معک سن یا یا ارض یا ارزو الف 5 پڑھ ارزو اب ٹھیک ہے یا ارزب لائی ماں کے جی ایک لفظ نیا آیا ہے، نئے الفاظ اور ضمیروں کی ترکیب اسی لیے لکھا ہے اوپر. ابلئی تو نگل لے، تو نگل لے. جب وہ حضرت نوح کا طوفان، سرکار نوح کی کشتی جودی پہاڑ پہ ٹھہر گئی تو پہلے تو اللہ نے حکم دیا تھا کہ اپنا پانی باہر نکال لے، زمین کو اور آسمان کو کہا تھا کہ تو بھی اپنا پانی زمین پہ برسا، اور پھر بہت سا پانی برسا اور سیلاب پوری اس علاقے میں سیلاب ہو گیا تھا. تو جب وہ پانی ختم کرنے کا حکم ملا تو زمین کو پھر اللہ نے یہ ان الفاظ سے حکم دیا کہ یا ارض ابلئی معک، اے زمین اپنے پانی کو نگل لے، اے زمین اپنے پانی کو نگل لے. کما فقط سغت قلوبکما، سورہ تحریم کی آیت ہے. سغت فقط سغت قلوبکما، تم دونوں عورتوں کے دل ٹیڑھے ہو گئے ہیں، تم دونوں عورتوں کے دل ٹیڑھے ہو گئے، ٹیڑھے ہو گئے، تم دونوں عورتوں کے دل ٹیڑھے ہو گئے ہیں. کون سی عورتیں تھیں؟ یہ سورہ تحریم میں کوئی بھی بندہ پڑھ سکتا ہے کہ وہ کون سی عورتیں تھیں جن کے دل ٹیڑھے ہو گئے تھے، اور کس نے کہا تھا کہ تم دونوں کے دل تو ٹیڑھے ہو ہی چکے ہیں. ٹیڑھے تو ہو گئے بالکل ڈنگے، ایسے تو ہونے ہی نہیں. کن فَإِن كُنَّ نِسَاءٌ فَوْقَ اثْنَتَيْنِ، فَإِن كُنَّ نِسَاءٌ فَوْقَ اثْنَتَيْنِ، فوق اثنتين، فإن كن نساء فوق اثنتين جی. فإن پس اگر کنا ہوں نساء عورتیں فوق اثنتين دو سے زیادہ، پس اگر عورتیں ہوں دو سے زیادہ، لکھیں
पास अगर औरतें हों 2 से ज्यादा 2 से ज्यादा। आगे क्या है जी? या ये कल कुछ इसके साथ नून का इजाफा हमने किया था, वो आपको याद है। लम्मा जानी यल बैनात, आयत लिखने लगे हैं जी। लम्मा लम्मा जा ने, अब ने जानी है, लम्मा जानी है ऐसा। आगे अलबैनात लगा हुआ है मारफा, ठीक है, अलबैनात, तो उसको मिलाने के लिए हमने यहाँ पे ज़बर डाल दी, जाने यल बैनात हो गया, जाने यल बैनात। करें तर्जुमा। लम्मा लम्मा जब जा आया नी जा नी जा जा आया या आई, नी मेरे पास, जब मेरे पास आई, अलबैनात खुली निशानी, जब मेरे पास खुली निशानी आई। नाज ना ना जी। इन्ना अरसलना इलैकुम रसूल, आखिरी और फिर खत्म करते हैं आज के सबक को। इन्ना अरसलना इलैकुम रसूलन, जी। इन्ना अरसलना इलैकुम रसूलन, बेशक हमने तुम्हारी तरफ रसूल भेजा। लिखे, बेशक हमने तुम्हारी तरफ रसूल भेजा। तो आज का सबक बस इतना। इंशाअल्लाह ताला कल एक नए सबक के साथ फिर हाजिर होंगे और एक नए ज़ाविये से हकीकत कुरान में झांकने की कोशिश करेंगे।